तमाम सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं abihar.m। कभी कभी हम कुछ ऐसे ख्वाब देखते हैं जिनके बाद दिल बोझल हो जाता है, जैसे कोई चीज़ हमसे छिन रही हो या ज़िंदगी में अचानक रुकावटें आने लगे। क्या आपने कभी सोचा कि हो सकता है वो ख्वाब नज़र बद या किसी हसद की निशानी हो? जी हाँ, नज़र बद हकीकत है और बहुत बार अल्लाह ताला ख्वाबों के ज़रिए हमें ख़बरदार कर देता है। आज हम बात करेंगे उन 25 ख्वाबों की जो साफ तौर पर नज़र बद, हसद, रूहानी कमज़ोरी की अलामत होते हैं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में मैं बताऊंगी कि ऐसी सूरत में क्या सदका, दुआ या अमल करना चाहिए। तो पहला ख्वाब है ख्वाब में चेहरा बदसूरत या काला देखना। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपना चेहरा काला, बिगड़ा हुआ या बदसूरत देखे तो ये इस बात की अलामत है कि किसी की नज़र बद या हसद इस पर असर कर रही है। ये रूहानी कमज़ोरी की अलामत भी हो सकती है। दूसरा ख्वाब है ख्वाब में बाल झड़ना या गंजा होना। ये ख्वाब इज्जत या ताकत के नुकसान की तरफ इशारा करता है। अक्सर ये हसद या नज़र बद की वजह से होता है कि इंसान की ज़ाहरी या बातनी चमक मुतासिर हो रही होती है। अगला ख्वाब है ख्वाब में कपड़े फटे हुए देखना। फटे कपड़े नज़र बद और हसद की अलामत है। ये ख्वाब बताता है कि कोई शख्स दिल में तुम्हारे लिए बुरे ख्यालात रखता है या तुम्हारी कामयाबी पर जलता है। अगला ख्वाब है ख्वाब में घर टूटा हुआ या बिखरा हुआ देखना। ये घर के अमन और खुशहाली पर नज़र बद के असर की निशानी है। ख़ास तौर पर अगर ख्वाब में दीवारें गिर रही हों या सामान बिखरा हुआ देखे तो ये हसद की वजह से घरेलू बेबरकती को जाहिर करता है। अगला ख्वाब है ख्वाब में बच्चा बीमार या रोता हुआ देखना। ये अक्सर माँ या बाप की तरफ से देखा जाने वाला ख्वाब होता है और इसका मतलब होता है कि बच्चे पर किसी की नज़र लगी हुई है। ऐसी सूरत में सदका और दुआ ज़रूरी है। अगला ख्वाब है ख्वाब में खाने में बाल, मट्टी या कीड़े देखना। ये इस बात की अलामत है कि तुम्हारे रिज़्क में बरकत कम हो रही है, अमूमन हसद या नज़र बद की वजह से। सदका देने और बिस्मिल्लाह पढ़ने की ताकीद की गई है। अगला ख्वाब है ख्वाब में आईना टूट जाना। ये खुद एतमादी या खूबसूरती पर मनफी असर की अलामत है। आईना टूटना इस बात की तरफ इशारा करता है कि किसी की नज़र ने तुम्हारी चमक या कशिश मुतासिर कर दी है। अगला ख्वाब है ख्वाब में जिस्म पर नील निशान या जख्म देखना। अगर बगैर किसी वजह के ख्वाब में जिस्म जख्मी या नीला देखें तो ये नज़र बद की वाज़िह निशानी है। रूहानी तौर पर यह मनफी लहरों के असर को जाहिर करता है। अगला ख्वाब है ख्वाब में अपने आप को कमज़ोर या बीमार महसूस करना। ये ख्वाब जिस्मानी या रूहानी तवानाई की कमी को जाहिर करता है। अक्सर ऐसे ख्वाब हसद, हसरत या मनफी दुआओं के असर से आते हैं। अगला ख्वाब ख्वाब में सोना या जेवरात गुम होना। ये ख्वाब रिज़्क या नेमत के कम होने की अलामत है। सोना गुम होना अक्सर इस बात की निशानी होता है कि किसी की नज़र से तुम्हारी दौलत या खुशी मुतासिर हुई है। अगला ख्वाब ख्वाब में सांप या बिच्छू का हमला देखना। सांप और बिच्छू दुश्मनी, हसद और नज़र बद की अलामत होते हैं। अगर ये हमला करे तो मतलब है कि तुम्हारा कोई करीबी शख्स तुम्हारे खिलाफ हसद रखता है। अगला ख्वाब ख्वाब में अपने बालों में गांठें या कीड़े देखना। ये ज़हनी दबाव, हसद और रूहानी बंदिश की अलामत है। ऐसी सूरत में कुरान की तिलावत, सूरह फलक, सूरह नास पढ़ना मुफीद है। अगला ख्वाब ख्वाब में बार बार गिरना या फिसलना। अगर तुम खुद को बार बार गिरते या संभल ना पाते देखो तो ये नज़र बद की निशानी है।
کسی کا حسد تمہیں ترقی سے روک رہا ہوتا ہے۔ خواب میں روشنی کا بجھ جانا یا اندھیرا چھا جانا، یہ خواب روحانی روشنی کے کم ہونے اور برکت کے ہٹنے کی علامت ہے۔ اکثر یہ کسی کے حسد یا بد دعا کا اثر ہوتا ہے۔ اگلا خواب میں بارش یا وضو کا پانی گندا دیکھنا، یہ پاکیزگی میں کمی اور منفی توانائی کے اثر کی علامت ہے۔ اگر پانی دھندلا یا بدبودار دیکھیں تو یہ روحانی بیماری یا نظر بد کی نشانی ہے۔ اگلا خواب میں بہت زیادہ رونا، اگر خواب میں دل کھول کر رونا آ رہا ہو مگر سکون نہ ملے تو یہ کسی کے حسد یا بری نظر کے دباؤ کی نشاندہی کرتا ہے۔ روحانی صفائی کی ضرورت ہے۔ اگلا خواب میں چیزیں چوری ہو جانا، کپڑے، زیورات، پیسے چوری ہونا نظر بد سے ہونے والے نقصان کی علامت ہے۔ حسد تمہاری نعمتیں چھیننے کا سبب بن رہا ہوتا ہے۔ اگلا خواب میں خود کو اکیلا یا اندھیرے میں محسوس کرنا، یہ خواب اس بات کی نشانی ہے کہ تمہارے ارد گرد کی منفی توانائیاں بڑھ گئی ہیں۔ یہ نظر بد یا حسد کا اثر ہو سکتا ہے۔ اگلا خواب میں پالتو جانور بیمار یا مرنا دیکھنا، اگر تمہارا جانور خواب میں بیمار یا مر جائے تو یہ گھر میں موجود منفی اثرات یا کسی کی نظر کی علامت ہے۔ اگلا خواب میں خون بہنا یا زخمی ہونا، یہ خواب توانائی کے ضیاع اور نظر بد کی علامت ہے۔ خاص طور پر اگر خون بہتا دیکھے تو سمجھو کہ روحانی طور پر کمزوری پیدا ہو رہی ہے۔ اگلا خواب میں دروازے یا کھڑکیاں بند ہونا، یہ ترقی یا خوشحالی کے رکنے کی علامت ہے۔ نظر بد تمہاری راہیں بند کر رہی ہوتی ہیں۔ اگلا خواب میں پھول یا پودے مرجھانا، پھولوں یا پودوں کا مرجھانا خوشیوں یا محبت میں کمی کی علامت ہے۔ حسد سے پیدا ہونے والی منفی لہریں گھر کے ماحول پر اثر ڈال رہی ہوتی ہیں۔ اگلا خواب میں کسی کا تمہیں گور کر دیکھنا، یہ خواب براہ راست نظر بد کی نشاندہی کرتا ہے۔ کسی کی آنکھوں سے نکلی حسد بری نظر تمہیں متاثر کر چکی ہوتی ہے۔ اگلا خواب میں خوبصورت چیز کا اچانک بگڑ جانا، اگر کچھ خوبصورت ہو کر اچانک خراب یا بدصورت ہو جائے تو یہ نظر بد کے لگنے کی علامت ہے۔ مثلاً کپڑے جل جانا، زیور ٹوٹ جانا یا پھول مرجھا جانا۔ آخری خواب میں عجیب سایہ یا کالا دھواں دیکھنا، یہ منفی توانائیوں، حسد یا جادو کے اثر کی علامت ہے۔ ایسی حالت میں روحانی حفاظت ضروری ہے، جیسے آیت الکرسی، سورہ فلق، سورہ ناس کی کثرت سے تلاوت۔ تو ناظرین کرام، نظر بد ایک حقیقت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نظر بد برحق ہے۔ اگر کچھ بھی تقدیر سے آگے بڑھ سکتا تو وہ نظر بد ہوتی ہے۔ اگر آپ نے ان میں سے کوئی خواب دیکھا ہے تو فوراً صدقہ دیں، سورہ فلق، سورہ ناس پڑھیں اور آیت الکرسی کا ورد جاری رکھیں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ کیا آپ نے ان میں سے کوئی خواب دیکھا ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ کبھی آپ پر نظر بد کا اثر ہوا ہو؟ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ہر بری نظر، حسد اور منفی قوت سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، نئے خواب کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔